सामीन, आप शायद ये बात जानते होंगे कि जंग जीतने के लिए सबसे अहम शोबा जासूसी का होता है। जी हाँ, जासूसी और सुराग रसानी ही के ज़रिए दुश्मन को मुहलिक नुकसान पहुँचाकर जंगें जीती जाती हैं और कब्ज़े बरकरार रखे जाते हैं। तारीख़ गवाह है कि जासूसी के शोबे में गैर मुस्लिम अक़वाम बिलखसूस अहले यूरोप ने ख़वातीन जासूसाओं से वो काम लिए जो माहिर तरीन मर्द जासूस भी ना कर सकते थे, और कई बार इन खूबरू और हसीनो जमील दोशीज़ाओं ने अपनी जासूसी के बायस जंगों के पासे पलट के रख दिए, क्योंकि सिनफ़ नाजुक व हसीन होने की वजह से ये बड़े बड़े उमराओ रईसा, वज़ीरों, मशीरों और फ़ौजी अफसरों के दिलों को अपनी अटकेलियों और दिलकश अदाओं से लुभा लेती थीं और इनकी फितरी मर्दाना खामियों का भरपूर फ़ायदा उठाती थीं और इनसे अहम राज उगलवा लेती थीं। चुनांचे आज हम आपको 20वीं सदी की सबसे मशहूर और शातिर जासूसा और रक्कासा माता हरी के बारे में बताएंगे, लेकिन आप पहले हमारी वीडियो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलती रहें। सामीन, नाम तो उसका मार्गरेटा ज़िले था, लेकिन उसने दुनिया में माता हरी के नाम से शोहरत पाई। वो दराज कद, दुबले पतले जिस्म की मालिक, नहायत हसीन व जमील औरत थी। वो तो पैदाइशी तौर पर ही एक रक्कासा और जासूसा थी। डांस करना और सुराग रसानी इसके पसंदीदा मशगले थे। अभी इसने आलम शबाब में कदम रखा ही था कि माँ बाप में अलहदगी हो गई और 2 साल बाद ही माँ भी वफ़ात पा गई। इसके बाद बाप ने दूसरी शादी कर ली और वो अपने चचा के पास जर्मनी चली गई। जब इसकी हस्ती बस्ती ज़िंदगी यूं गुर्बत और तन्हाइयों का शिकार हो गई तो इसने डांसिंग की तरबियत हासिल करना शुरू की और जल्द ही इसमें महारत हासिल कर ली। 19 बरस की उम्र में इसने एक डच आर्मी कैप्टन से शादी कर ली। अपनी अमली ज़िंदगी के आगाज़ ही से इसके आला अफसरों से अच्छे मरासिम बन गए। हर किसी को ख्वाहिश थी कि इसकी नाजुक अंदाम अदाओं को देखे और इसकी प्यारी और सुरीली बातों को सुने। चुनांचे अमली ज़िंदगी के आगाज़ ही से इसके उमराओ रऊसा और आला फ़ौजी अफसरों से अच्छे मरासिम बन गए। अपनी सोसाइटी के आला तबकों में वो बड़ी मकबूल व मशहूर होती चली गई। अब इसकी ये तमन्ना भी थी कि स्टेज पर आकर अपने फ़न का बाकायदा मुज़ाहरा करे, लेकिन इसके शोहर को ये सब सख्त बुरा लगता था और फिर 1902 में इसने अपने शोहर से तलाक ले ली। इसके बाद इसने एक मशहूर मकामी डांसिंग कंपनी को ज्वाइन कर लिया। अब इसके डांस और हुस्न के चर्चे आम होने लगे। इसने इंडोनेशियाई और इंडियन क्लासिकल रक्स भी सीखा और मौसीकी की तरबियत भी हासिल की। 1903 में इसने पेरिस जाकर अपने फ़न का मुज़ाहरा करना शुरू किया। वो दूसरी रक्कासाओं से बहुत ज़्यादा फ़ाहिश थी और नीम बरहना जिस्म के साथ डांस करती थी। रक्स व सुरूद और नगमा व चंग की इस दुनिया में इसने अपना नाम माता हरी रखा और फिर इसने इसी नाम से शोहरत पाई। इंडोनेशियाई ज़बान में इसके मानी है सूरज की आँख। ये अपने फ़न में इस कदर माहिर थी कि जहाँ जहाँ जाकर डांस करती इसकी शोहरत के चर्चे फैल जाते। पूरे फ्रांस में इसके मद्दे मुकाबिल कोई मॉडल या रक्कासा न थी। वो इस दुनिया में अपनी नज़ीर आप बन गई। अब दौलत और शोहरत उसके घर की बांदी थी। वो हॉलैंड, इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी और दीगर यूरोपीय ममालिक में अपने फ़न का मुज़ाहरा करती रही और तेज़ी से इसके मद्दाहों की तादाद में इजाफ़ा होता चला गया। वो अपनी खूबसूरती
اور دلکش اداؤں سے تماشبینوں کے دلوں میں گھر کر لیتی۔ پورے فرانس میں اس کے ہوش ربا رقص کی دھوم مچی ہوئی تھی۔ فرانس میں اس کے تعلقات جرمنی کے سفارتکاروں اور فوجی افسروں سے ہو گئے۔ ان جرمنوں نے اسے جرمنی کی خاطر جاسوسی کرنے پر ایک معقول معاوضے کے عوض راضی کر لیا۔ اب وہ جاسوسہ بن چکی تھی۔ اس نے بڑی مہارت اور صفائی سے فرانس کے اہم جنگی راز جرمنی کو پہنچائے، جس کے سبب فرانس کو ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ لہٰذا جب ماتا ہری فرانس سے برطانیہ آئی تو برطانوی جاسوسی پولیس اسکاٹ لینڈ یارڈ نے اس کو حراست میں لے لیا اور تفتیش شروع کر دی، مگر جاسوسی کرنے کا کوئی ثبوت انہیں نہ مل سکا۔ لہٰذا ماتا ہری کو بے قصور جان کر چھوڑ دیا گیا۔ پھر اسے فرانس کی طرف سے ایک بڑے معاوضے کے عوض جاسوسی کی پیشکش کی گئی تو اس نے وہ قبول کر لی۔ آپ اس کی ذہانت اور شاطر دل و دماغ کا اندازہ کریں کہ وہ کمال مہارت کے ساتھ ڈبل ایجنٹ کا رول ادا کرتی رہی، اتحادیوں کے راز جرمنی کو پہنچاتی رہی اور جرمنی کے راز فرانس کو پہنچاتی رہی، لیکن نہ کبھی وہ پکڑی گئی اور نہ ہی اس نے اپنی جاسوسی کا کبھی کوئی ثبوت چھوڑا۔ اس نے اتحادیوں کے بعض نہایت اہم راز جرمنی کو پہنچائے تھے۔ پھر 1915 میں جب وہ فرانس گئی تو اسے جرمن جاسوسی کے سلسلے میں اچانک گرفتار کر لیا گیا اور عدالت نے اسے 15 اکتوبر 1917 کو سزائے موت سنا دی اور فائرنگ سکواڈ نے اسے گولیوں سے بھون ڈالا۔ سامعین، عدالت کے فیصلے کے مطابق اس کی جاسوسیوں کی وجہ سے اتحادیوں کے 50,000 فوجی ہلاک ہوئے اور بہت زیادہ جنگی مالی خسارہ بھی اٹھانا پڑا، لیکن جب قانونی ماہرین نے اس کے کیس کو اسٹڈی کیا اور ریکارڈ چیک کیا تو وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ اس پر نہ تو کسی جاسوسی اور نہ ہی کسی قتل کا الزام ثابت ہو سکا۔ ابھی حال ہی میں اس کی موت سے 100 سال بعد جاری ہونے والی دستاویزات سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اس پر لگائے گئے جاسوسی کے الزامات ایسے نہ تھے کہ اسے سزائے موت دی جاتی۔ بعض فرانسیسی محققین کے مطابق فرانس کی مسلسل ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے ماتا ہری کو چنا گیا اور ساری ناکامیوں کوتاہیوں کا اسے سبب قرار دیا گیا۔ واللہ عالم۔ سامعین، آپ دیکھ رہے ہیں دستک ٹی وی کی سیریز جانیے کون میں ماتا ہری۔ اب ہمارا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد اگلے پروگرام کے ساتھ ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت چاہیں گے۔ اللہ نگہبان۔